ये फैमिली व्लॉगर्स के लिए हैं जिनको आजकल हमने ही प्रमोट किया हुआ है। ये खुद से बनाए हुए या खुद से जनरेट के लोग नहीं हैं, इनको हम ही देखते हैं और हम ही प्रमोट। मेरा नाम मोहम्मद पाशा शबीर है और आज हम इस एक मौजू के ऊपर बात करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। जैसे आप लोगों को सबको पता है कि आजकल हमारे माशरे में बेहयाई बहुत अरूज पर जा रही है, बहुत ही अरूज पर। कुछ तो हमारे गैर ममालिक लोगों ने, जैसे कि मुसलमान के आगे से पहले बहुत से ज़्यादा दुश्मन हैं, जैसे कि वो हमारे अंदर बहुत ही तेज़ी से बेहयाई को फैलाने की कोशिश करेंगे। और कुछ लोग हमारे मुसलमान होकर ही हमें अंदरों अंदर नुकसान दे रहे हैं। इंसान हमेशा कभी बाहर से इंसान कभी नहीं टूटता, हमेशा जब भी टूटा है अंदर से टूटा है, अपने ही लोगों से टूटा है। एक इंसान को पता है कि एक दुश्मन है, उसने हमें स्ट्रेट फॉरवर्ड मारना है। जब एक इंसान पीछे खड़ा हो रहा है उसको हम नहीं देख सकते। ये ऐसे ही मिसाल ये फैमिली व्लॉगर्स के लिए है जो कि हमारे माशरे में बेहयाई और दूसरे इक़दामात को इस तरह प्रमोट कर रहे हैं जैसे कोई अच्छा काम हो। हमारे आजकल हर घर के अंदर एक सोशल मीडिया आम हो चुका है, हर चीज़ हर घर के अंदर आम हो चुकी है। जैसे कि वो अपनी माओं बहनों और अपने जो भी अजीज़ों कारण को दिखाते हैं एक चंद लाइक, व्यू और दूसरी चीज़ों के लिए, पैसों के लिए। कोई लोगों को दिखाते कि भाई देखो हमारे घर आज जी हो रहा है, हालांकि ऐसे नहीं होना चाहिए। हम एक मुसलमान कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, हमें इस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए, इस चीज़ का बाइकाट करना चाहिए, ना कि इस चीज़ को प्रमोट करना चाहिए। वैसे ही जैसे कि लोग आजकल ये लोग जो कर रहे हैं ये रिस्क हलाल नहीं है, बल्कि ये किसी और कैटेगरी में जा रहे हैं। हालांकि हमारे पहले जो बुजुर्ग हैं, हमारे बाप हैं, इतने भी हम दूर देते हैं, हमारे बाप की तरफ देते हैं जो एक रिस्क हलाल के लिए किसी फैक्ट्री में जाता है, वो करने को आए हमें भी फैक्ट्री भेज देता है, हमारी माओ बेटियों को भी फैक्ट्री में देता है। पर नहीं, वो कहते हैं कि रिस्क हलाल कमाना है, रिस्क हराम को नहीं हाथ लगाना। वो रिस्क हलाल कमाने की खातिर सुबह से निकलते हैं, शाम को घर आते हैं कि चंद पैसों के लिए, वो भी रिस्क हलाल के हों। रिस्क हलाल के चंद पैसे ही हराम के कई पैसों पर बानी पड़ते हैं। वो ऐसी ही मिसाल ये फैमिली व्लॉगर्स के लिए हैं जिनको आजकल हमने ही प्रमोट किया हुआ है। ये खुद से बनाए हुए या खुद से जनरेट के लोग नहीं हैं, इनको हम ही देखते हैं और हम ही प्रमोट करते हैं। हमें चाहिए कि ऐसे लोगों का बाइकाट करना चाहिए। ये सिर्फ हमें नुकसान ही पहुंचा रहे हैं, ये हमारे आने वाले मुस्तकबिल बच्चों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इनकी मिसाल एक ऐसी है कि एक शख्स जब एक बड़ा होता है, उनकी मुश्किलात को देखता है, गुर्बत को देखता है, हर चीज़ को देखता है। जब एक नौजवान बन जाता है ना, उसकी शादी हो जाती है, वो कहते हैं जो मैंने फेस किया है, मैंने जो मुश्किलात सही हैं, उनका सामना मेरी औलाद ना करे। और ये फैमिली व्लॉगर्स आज उनकी वही हमारे आने वाले मुस्तकबिल बच्चों को, हमारे फ्यूचर को उसी तरफ ले जा चुकी है। ना उसमें कोई काम करने की सलाहियत है, बस घर बैठो और माँ बहनों को दिखाओ। हालांकि ऐसी चीज़ें नहीं होनी चाहिए, ऐसी चीज़ को बाइकाट करना चाहिए। हमें कि इस्लामी माशरे में रहते हैं, हमें ऐसी चीज़ों का मुकम्मल तौर पर बाइकाट करना चाहिए। जिस तरह एक बाप अपने बेटों पर, अपनी बेटियों पर चीज़ें इन्वेस्ट करता है कि जब हम बुजुर्ग होंगे हमारी खिदमत करेंगे, अगर हम इनको ही देखते रहे तो हमारी आने वाली जनरेशन इस चीज़ से महरूम रहेगी, इस चीज़ का कोई हवाला अंदाजा नहीं कर सकेगी। और इसी तरह हमें इसी टॉपिक को इकट्ठा करने के लिए हमारे साथ कलीम भाई भी शामिल हैं और इसी के साथ कलीम भाई के साथ हमारे पास रजा भाई शामिल है और इस टीम के साथ कैमरामैन मोहम्मद हसीब भी शामिल है। आज हम हसीब भाई से पूछेंगे कि भाई क्या इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त देता है कि वो अपनी माँ बहनों को दिखाकर पैसे कमाए, को क्या ये पैसे हलाल के हैं? इस चीज़ के ऊपर थोड़ी क्वेश्चन डाले मोहम्मद कलीम भाई साहब। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि पाशा भाई कह रहे थे कि ये फैमिली व्लॉगिंग जो आजकल हमारे माशरे में बहुत बुरा असर पड़ रहा है, हमारे मुस्तकबिल में आने वाले बच्चों पर, जो हमारे आ रही है जनरेशन, न्यू जनरेशन आ रही है, इन पर बहुत बुरा इम्प्रेस हो रहा है। क्योंकि इस्लाम हमें इस चीज़ की हरगिज़ इजाज़त नहीं देता कि हम अपनी माँ बहन बेटी को पूरी दुनिया के सामने दिखाएं। इस्लाम हमें राजदारी और हया की अहमियत बताता है। अल्लाह ताला ख़ुद कुरान में फरमाता है कि मोमिन मर्दों अपनी निगाहें नीचे रखो, ना कि और अपनी निगाहें नीचे रखो और अपने शर्मगाहों की हिफाजत करो। हमारे घर अमन और तहफ़्फ़ुज़ की जगह है, ना कि अवाम की नुमाइश के लिए बने हैं। जब ख़ानदान में इस लम्हे का इश्तराक हो जाता है कि वो अपना कैसे खाता है, कैसे पीता है, कैसे सफ़र करता है, क्या पहनता है, पूरी दुनिया को दिखाना शुरू कर देता है, तो इस्लाम हमें इस चीज़ की हरगिज़ इजाज़त नहीं देता। और इस्लाम हमें इस चीज़ की हरगिज़ इजाज़त नहीं देता क्योंकि हमने हमारे दुनिया में आने का मकसद यही है
کہ ہم نے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے اور بری اور بے حیا کاموں سے بالکل بچنا ہے. اور اس جو لوگ اپنی ماں بہن بیٹیوں کو پوری دنیا کے سامنے دکھاتے ہیں ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ پوری دنیا میں فیمس ہو جائیں, زیادہ لائک لیں, زیادہ ویو لیں اور پیروکاروں کی خواہش رکھتے ہیں, جبکہ اسلام ہمیں اس چیز کی ہرگز اجازت نہیں دیتا. اس کے خلاف خبردار کرتا ہے, کیونکہ یہ ہمارے ارادے کو خلوص کو کمزور کر دیتا ہے, اور ہمیں جو کچھ بھی دنیا میں کرتے ہیں یہ ہمیں ہرگز اسلام اجازت نہیں دیتا کہ ہم پوری دنیا کے سامنے شو کریں. اور ہمیں صرف اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور کچھ بھی نہیں کرنا ہے ہم نے. اور ہمارے ساتھ جب تک آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہیں گے ہم آپ لوگ سب لوگوں کو پوری دنیا کی سیر کرائیں گے, نہ کہ صرف پوری دنیا کی بلکہ پاکستان کی بھی, اور پورے جو اسلامی ملک ہیں بیرونی ملک ہیں سب کی کونے کونے کی سیر کرائیں گے. جی کلیم بھائی بہت شکریہ. جیسے کلیم بھائی نے کہا ہے کہ ہمارے اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم اپنی ماؤں بہنوں کو آگے بڑھیں. یہ ان کی مثال ایسی ہے کہ انسان کے اندر ایک غیرت کا مادہ ہوتا ہے. ہمارے بڑے جو ہیں ہمارے باپ دادے غیرت کے نام پر بہت کچھ کیا کرتے تھے کہ ہماری ماؤں بہنوں کے اوپر کوئی بات نہ کرے. آج یہی وہ لوگ, چند لوگ جو ہمیں کسی کو ٹارگٹ نہیں کر رہا, چند لوگ اٹھ کر اپنی ماؤں بہنوں کو دکھائیں گے کیونکہ وہ ایسے کر رہی ہیں, وہ کر رہی ہیں, گھر میں ایسا ہوا ہے, نئے کپڑے ڈالے ہیں, ایسا ہو گیا ہے. ایسا نہیں چلے. کیوں؟ یہ انسان کی غیرت کا مادہ کمزور کر دیتا ہے. انسان پہ کسی سے بات نہیں کر سکتا. وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی جاؤ اپنے گھر کے حالات تو پہلے دیکھو, خود بہنوں کو دکھا دو, ہمیں بات کرتے ہو. سب سے پہلے ہمیں اس چیز کو بائیکاٹ کرنا چاہیے. اور جسی طرح انہوں نے کلیم بھائی نے آپ کو بتایا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ اگر ہم تعاون کریں گے, جو ہماری ٹیم ہے, محمد کلیم بھائی صاحب, رضا صاحب اور کیمرہ مین حسیب صاحب, ہم آپ کے تعاون اور آپ کی محبت سے آپ کو دنیا کی اور پاکستان پہ بالخصوص پہلے ہمارے پاکستان کو پروموٹ کریں گے. ہم ایک پاکستان شہری ہیں. ہم نے اپنے پاکستان کی ایسی چیزوں کو چھپا کے رکھا ہوا ہے جن کو دنیا دیکھنے کے لیے ترس رہی ہے. ہم اس چیز کی آپ کے سامنے نمائش کریں گے, پاکستان کی مختلف چیزوں کو دکھائیں گے کہ پاکستان میں کس قدر خوبصورتی ہے. یہ نہیں کہ پاکستان میں یہ دکھائیں گے کہ اس کے فلاں گھر یہ ہو رہا ہے, فلاں گھر وہ رہا ہے, یہ دیکھو آج ماما نے انڈا جلا دیا, ماما نے وہ کر دیا. نہیں, ہم ایسی چیزیں دکھائیں گے جو اگر باہری کے کلچرز بھی ہمیں دیکھیں تو انگریز بھی ہمارے ملک میں آئیں, وہ دیکھیں کہ پاکستان اس قدر خوبصورتی ہے, اس قدر لطف اندوز ہو سکتا ہے. باہر یہاں سے لوگ یورپ ممالک, دوسرے ممالک میں جاتے ہیں کہ اپنی چھٹیوں طرف ہے. ہم پاکستان کے کلچر کو, پاکستان کی خوبصورت شہراؤں کو, پاکستان کے خوبصورت مقامات کو دکھائیں گے کہ وہ یہاں آ کے وزٹ کریں. اس سے زیادہ ہمارے ساتھ رضا بھائی ہیں جو کہ یہ بتائیں گے ہمارے فرینڈ کو ختم کر کے ہم اس چیز کے جو طرف اقدامات کر رہے ہیں, کیا یہ ٹھیک ہے؟ جی رضا بھائی. السلام علیکم. میں اس بارے میں کہنا چاہوں گا کہ یہ جو بھائی جان بلاگرز کے بارے میں بات کر رہے ہیں وہ انتہائی اپنا غلط بات ہے. مطلب کہ جو سوشل میڈیا میں گندگی پھیلائی ہوئی ہے ان لوگوں نے, اور سوشل میڈیا انتہائی گندا کیا جو کہ انٹرٹینمنٹ کے لیے بنایا گیا ہے. اور انٹرٹینمنٹ ایسے ہے کہ ہم لوگوں کو فنی ویڈیوز دکھائیں یا پاکستان کی یا کوئی اور, مطلب کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, نہ کہ گندگی پھیلائی جائے, لڑکیاں دکھائی جائیں. لڑکیوں نے زیادہ بے حیائی پھیلی ہوئی ہے کیونکہ ولاگرز بھی ہیں, وہ بھی لڑکیاں دکھا کے فالوورز بڑھا رہے ہیں, ویورز بڑھا رہے ہیں اور لائکس لے رہے ہیں, کمنٹ بھی انہی پہ آتے ہیں. یہ پاکستان میں عام ہو چکا ہے, ہمیں اسے ختم کرنا چاہیے. اور جیسا کہ ہمیں اس کے بدلے میں ہمیں سوشل میڈیا پر فنی ویڈیو ہونی چاہیے, اور وہ ویڈیو ہونی چاہیے جس میں ہمارے پاکستان میں بتایا گیا ہو. جیسا کہ پاشا بھائی نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ ہمیں سیر و تفریح کے لیے بھی جائیں گے, ہم جائیں گے اور آپ کو اپنے ساتھ لے کے جائیں گے. اور یہ ایک موبائل ڈیوائس ہے, اس کا ہمیں ایک اچھا استعمال بھی کرنا, ہم اس کا اچھا استعمال بھی کر سکتے ہیں اور اس کا غلط استعمال بھی کر سکتے ہیں. وہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کا اچھا استعمال کریں اور یا برا استعمال کریں, اور یہ ہم پاشا بھائی کو بتاتے ہیں. جی رضا بھائی بہت شکریہ, ہم نے آپ کی بات سنی. آپ نے بہت ہی اچھا کہا کہ ہمارے بچے اور اس چیز کے لیے مستقبل خراب ہو رہا ہے. دوسری بات یہ ڈیوائس کے بارے میں بہت اچھا بتایا ہے کہ یہ ڈیوائس ہی انسان کو اچھے راہ کی طرف اور برائی کی طرف چاہتے ہیں. جیسے کہ ہمارے فرینڈ لوگوں نے خود کو پروموٹ کی ہے, ان کے جو ملینئرز ہیں نا فالوورز, وہ ہم ہیں. انہیں کوئی آسمان سے اتوارے ہوئے فالوورز نہیں ہیں, وہ ہم ہی ہیں. ہم ہی ان کو بائیکاٹ کر سکتے ہیں اور ہم ان کو پروموٹ کر سکتے ہیں. اور جسی طرح آپ اگر ہماری مدد کر سکیں, آپ ہمیں فالو کریں, آپ ہم سے پیار کریں, تو ہم اسی کے بدلے آپ کو
पूरे पाकिस्तान की सैलो तफरी करवाएंगे और बहुत ही अच्छे अच्छे मुज़ाकरात और बहुत ही अच्छे मुकाम दिखाएंगे जहाँ पे पाकिस्तान के लिए एक तारीख रकम की गई, जहाँ पे पाकिस्तान ने अपने झंडे गाड़े हुए हैं अपनी कामयाबी के तौर पर। बस ये सब कुछ आपकी मोहब्बत से और अल्लाह के फजल से होगा इंशाल्लाह बहुत ही जल्द आपको एक बहुत फनी और अच्छी वीडियो के साथ आपके साथ दोबारा रब्ता होगा। और आपका मेज़बान शशबीर, अल्लाह हाफिज़।